शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले तो मैं इनके हाथ की शेप की बात करूँगा। माशाल्लाह इनकी स्क्वायर हथेली है, हल्की सी रेक्टेंगल है। तो ऐसे लोग थोड़े से जज्बाती भी होते हैं, लेकिन ऐसे लोग बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं और ये अपनी मेहनत से, अपनी काबिलियत से ज़िंदगी में तरक्की करेंगे और अल्लाह ताला इनको बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ अता फरमाएगा। वीनस माउंट इनका बड़ा ज़बरदस्त उभरा हुआ है। ये वीनस माउंट आपका जिस कदर बड़ा होगा और उभरा हुआ होगा, इतनी आपके पास दौलत आएगी, रुपया पैसा आएगा, आप बड़े जिंदा दिल भी होंगे, बड़े खुश इखलाक भी होंगे, आप बड़े ज़बरदस्त शख्सियत के मालिक होंगे। आपका बड़ा घर भी होगा और ज़िंदगी की तमाम आसाइशें आपको मिलेंगी। आपका बड़ा घर, गाड़ी, सब कुछ अल्लाह ताला आपको अता करेगा और आपका अच्छा खासा बैंक बैलेंस होगा और बड़े आप साफ सुथरे, बड़े नफीस इंसान होंगे अगर अल्लाह ताला ने आपको इतना खूबसूरत वीनस माउंट आपको मिला हुआ है। फिर आप करोड़पति भी बनेंगे, अरबपति भी बनेंगे और ज़िंदगी में बेइंतहा कामयाबियाँ आपको मिलेंगी। तो ये माउंट जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यही माउंट आपका इतना ज़बरदस्त आपको मिला हुआ है तो दौलत भी आएगी, रुपया पैसा भी आएगा और अल्लाह ताला आपको नेम फेम भी देगा। अब अगर इस वीनस माउंट पे ये खड़ी लाइनें इस तरीके से भी मौजूद हों तो ये बेतहाशा दौलतमंद होने का भी बताती हैं कि आपके पास दौलत आएगी, स्पेशली ओल्ड एज, 40 साल की उम्र के बाद आपके पास ज़्यादा दौलत आएगी, रुपया पैसा आएगा। और इसके अलावा क्योंकि वीनस माउंट से हम इंसान की जो सेक्सुअल पावर होती है उसको भी देखते हैं। तो अगर यहाँ पर खड़ी लाइनें मौजूद हों तो ये जितनी लाइनें होंगी इतनी अल्लाह ताला आपको साहिब औलाद बनाएगा। तकरीबन 4 से 5 लाइनें इनके हाथ में शो हो रही हैं। तो जो गहरी लाइन होती है वो बेटे की होती है और जो हल्की मध्यम लाइन होगी वो बेटी की होगी। तो तकरीबन 4 से 5 बेटे अल्लाह ताला इनको अता करेगा। मे भी कोई एक आध बेटी भी अल्लाह ताला इनको दे, लेकिन यह कि कम से कम 4 से 5 बेबी अल्लाह ताला इनको जरूर अता फरमाएगा। क्योंकि यहाँ पे बड़ी डार्क लाइनें हैं बेटों की, ये भी बेटे की, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी। कम से कम 4 से 5 बेटे इनके हो सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पे जुपिटर माउंट की बात करें तो ये मुश्तरी का उबार है, ये मुश्तरी का उबार है। मुश्तरी के उबार पर ये वाली खड़ी लाइनें भी आपको बेइंतहा दौलत भी देती हैं, ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सक्सेस, कामयाबियाँ मिलती हैं। जिनके जुपिटर माउंट पर ये खड़ी लाइनें मौजूद हों, अगर आपके हाथ में ये लाइनें मौजूद हैं तो आपकी ज़बरदस्त जॉब हो जाएगी, बिजनेस में आपको कामयाबियाँ मिलेंगी। और अगर आपके जुपिटर माउंट पे ये रिंग ऑफ जुपिटर भी इस तरीके से बना हो तो ये रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी भी देते हैं और आपको बहुत अच्छा टीचर भी बना देते हैं। इनके ऐसे लोग बड़े अच्छे टीचर भी होते हैं और ऐसे लोगों के पास दौलत भी आती है, दीन का नॉलेज भी होता है और दुनिया का नॉलेज भी होता है। अब अगर आपके पास इतनी खूबसूरत ज़िंदगी की लाइन हो, लंबी हो और फिर ये वीनस के गिर्द ऐसे गुलाई में घूम भी जाए तो ऐसे लोगों की बहुत लंबी ज़िंदगी होती है। कम से कम 80-90 साल से ऊपर ही इनकी ज़िंदगी होगी। अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी अता फरमाएगा। और जब ज़िंदगी की लाइन ऐसे गुलाई में होने के बजाय सीधी लाइन नीचे की तरफ गिरे, ऐसे देखिए ये सीधी नीचे की तरफ गिर रही है, ये ऐसे गुलाई में नहीं है। गुलाई में हो तो इंसान के अंदर एक सब्र होता है, पेशेंस होता है, तहम्मुल होता है। लेकिन अगर ये लाइन बिल्कुल सीधी नीचे की तरफ आए तो ये इंसान के जल्दबाज होने का बताती है। तो बिल्कुल इनके अंदर जल्दबाजी पाई जाती है। ये जिंदगी में जल्दी जल्दी में फैसले करेंगे, जल्दी में डिसीजन लेंगे और उस वजह से इनको फिर जल्दबाजी की वजह से इनको नुकसान भी होगा। बहरहाल जिंदगी इनकी लंबी है जी, इसमें कोई शक नहीं है। जिंदगी इनकी लंबी होगी, दिमाग की लाइन इनकी बड़ी पावरफुल है। तो अल्लाह ताला ने इनको बड़ा ज़बरदस्त पावरफुल ब्रेन दी है। माशाल्लाह इंटेलिजेंट है, ज़हीन है, बड़ी प्रैक्टिकल लाइफ गुजारेंगे। और इसके अलावा ये होता है आपका केटू माउंट। देखिए ये आपका केटू का एरिया है। केटू के एरिए पे यहाँ पे ये इस तरीके से वी का साइन बने, या यहाँ पे इस तरीके से फिश का साइन बने, या यहाँ पे ऐसे ट्राइंगल का साइन बने, तो केटू माउंट पर आपको फिश भी बेइंतहा दौलत देगी। ये इस तरीके से उल्टा वी का साइन, ये भी आपको बेइंतहा दौलत देगा।
اور ایسے لوگوں کے اندر روحانیت بھی پائی جاتی ہے، اسپرچویلٹی بھی پائی جاتی ہے، اور ایسے لوگ بڑے ملٹی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں، اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے زندگی میں بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ اب یہ ہے جی آپ کا مون ماؤنٹ۔ مون ماؤنٹ جب آپ کا اتنا خوبصورت ہو اور یہاں پر قسمت کی لائن سے یہاں پر یہ وی کا سائن بھی بنے اور قسمت کی سے کچھ لائنیں قسمت کی لکیر سے مون ماؤنٹ پہ اس طرح آئیں تو یہ آپ کی فوراً سیٹلمنٹ کروا دیتی ہیں۔ اگر آپ کے ہاتھ میں یہ والا یوگ بنے نا، اس پوائنٹ کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، یا تو آپ کی قسمت کی لائن ہی یہ مون کا جو ماؤنٹ ہے یہ آپ کو بیرون ملک سفر کرواتا ہے۔ اگر یہ قسمت کی لائن آپ کی یہاں سے شروع ہو کے نکلے، یہاں سے سٹارٹ لے، تب بھی آپ بیرون ملک سفر کریں گے، اور اگر آپ کی قسمت کی لکیر بالکل سیدھی ہو لیکن مون ماؤنٹ سے کچھ لائنیں اس کے ساتھ ایسے ٹچ ہو رہی ہوں، تب بھی آپ بیرون ملک سفر کریں گے۔ یہ لائنیں آپ کو ٹریول کروائیں گی اور باہر کے ملک آپ ضرور جائیں گے۔ جب آپ کے پاس اتنی شاندار قسمت کی لکیر ہو تو یہ آپ کو بے انتہا دولت دے، زندگی بھر ان کو روپے پیسے کی کمی کوئی نہیں ہوئی۔ تقریباً 22-24 سال کی عمر میں یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوئے ہیں یہاں سے، یعنی یہ تقریباً 22 سے 24 سال ایج بن جاتی ہے۔ یہاں سے قسمت کی لائن بڑے زبردست طریقے سے اوپر کی طرف اٹھی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو بے انتہا دولت دے گا، ان کی زبردست جاب بھی ہوگی، روپیہ پیسہ بھی ان کے پاس آئے گا۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں کتنی خوبصورت قسمت کی لائن سے نکل کے یہ شہرت کی لائن اوپر کی طرف جا رہی ہے۔ اگر آپ کی شہرت کی لائن یوں قسمت کی لائن سے نکلے تو ایسا انسان اپنی ذاتی قابلیت کی وجہ سے دنیا میں سکسیس حاصل کرتا ہے، نیم فیم حاصل کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بے انتہا شہرت دے گا، بے انتہا دولت دے گا، اور یہ دولت ان کو 24-25 سال کی عمر میں ہی یہ نیم فیم ملنا شروع ہو جائے گا، اور پھر اس میں ہر روز اضافہ ہوگا۔ یعنی کہ 20 سے لے کے 30 سال کی عمر میں بھی یہ ٹھیک ٹھاک نیم فیم بھی حاصل کریں گے، دولت کمائیں گے، اور پھر 40 سے لے کے 50 سال کی عمر میں بھی یہاں پہ بھی ان کی شہرت کی لائن بڑی نیچے سے سٹارٹ لے رہی ہے، تو دولت بھی آئے گی اور ساتھ نیم فیم بھی آئے گا، اور زندگی میں بے انتہا کامیابیاں ان کو ملیں گی۔ اوپر جا کے جب شہرت کی لائن ایسے دو شاخہ ہوتی ہے تو یہ دو جگہ سے انسان کو دو کاموں میں نیم فیم ملنا ہوتا ہے، اور جب آپ کی شہرت کی لائن کے ساتھ ایک اور لائن یوں اس طریقے سے ٹرائی اینگل بنائے تو جن لوگوں کو سڈن ویلتھ ملتی ہے، پراپرٹی ملتی ہے زندگی میں، یہ اپنے نالج کی وجہ سے، اپنی زبردست ٹیلنٹ کی وجہ سے زندگی میں نیم فیم بھی حاصل کرتے ہیں، دولت بھی حاصل کرتے ہیں، پراپرٹی بھی بناتے ہیں، تو ان کے ہاتھ میں آپ کو یہ والے لکی سائن ضرور نظر آئیں گی۔ اور شہرت کی لائن آپ کو دو شاخہ بھی نظر آئے گی، جیسا کہ شہرت کی لائن یہاں پہ ایسے دو شاخہ ہو رہی ہے، اور جب یہ شہرت کی لائن بڑی نیچے سے قسمت کی لائن سے سٹارٹ لے تو ایسے لوگ قسمت کے دھنی ہوتے ہیں، مقدر کے سکندر ہوتے ہیں، ایسے لوگ بہت زیادہ لکی ہوتے ہیں، خوش قسمت ہوتے ہیں۔ اور دیکھیں یہ اتنے زیادہ خوش قسمت انسان ہے کہ کتنا خوبصورت منی ٹری ان کا بن رہا ہے۔ دیکھیں یہ ان کے ہاتھ میں خوبصورت زندگی کی لکیر، اب اتنی ہی ان کے ہاتھ میں خوبصورت یہ قسمت کی لکیر، اوپر جا کے یہ بھی دو شاخہ ہو رہی ہے، اور پھر اتنی ہی اسی ٹری سے دیکھیں یہ ایک ٹری بن رہا ہے، یہ زندگی کی لائن بھی یہ ایک درخت کی شاخ بنی ہے، اور یہ قسمت کی لائن بھی درخت کی شاخ بنی ہے، اور یہ دیکھیں شہرت کی لائن بھی کتنی خوبصورت درخت کی ایک شاخ بنی ہے۔ تو جب آپ کے پاس یہ تین ٹہنیاں آ گئی درخت کی تو آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے، آپ کروڑ پتی بھی بنیں گے، ارب پتی بھی بنیں گے۔ اور پھر جب کمال ہو جائے گا اس وقت جب بزنس کی لائن بھی آپ کے ہاتھ میں بڑی زبردست ہو، اور پھر یہ مرکری کے ماؤنٹ پر پہنچے، رستے میں بلاک نہ ہو، ٹوٹے نہ، تو یہاں پہ آپ دیکھیں ڈبل ٹرپل یہاں پہ ان کا منی ٹرائی اینگل بن گیا، اتنا خوبصورت منی ٹرائی اینگل، یعنی کہ ایک ٹرائی اینگل یہ بن رہا ہے، ایک ٹرائی اینگل یہ بن رہا ہے، اور پھر ایک بڑا منی ٹرائی اینگل بن رہا ہے یہ۔ تو دیکھیں ان کے ہاتھ میں بزنس کی لائنیں بھی ہیں، بزنس کی لکیر ان کے ہاتھ میں موجود ہے، شہرت کی لائن ان کے ہاتھ میں موجود ہے، قسمت کی لائن ان کے ہاتھ میں موجود ہے، اور شہرت کی لائن اور قسمت کی لائن اوپر جا کے دو شاخہ بھی ہو رہی ہیں، تو ایک بڑا زبردست ان کے ہاتھ میں ڈبل منی ٹرائی اینگل بھی بن گیا ہے، اور ان کے ہاتھ میں بزنس کی لکیر بھی بڑی موجود ہے۔ دیکھیں جب تک آپ کے پاس یہ بزنس کی لائن بڑی موجود نہیں ہوگی آپ کوئی بہت بڑے بزنس مین نہیں بن سکیں گے، بزنس میں کوئی زیادہ کامیابیاں نہیں ملیں گی، لیکن جب آپ کے پاس یہ بزنس کی لکیر موجود ہو، آپ کے پاس یہ شہرت کی لائن موجود ہو، آپ کے پاس بڑی زبردست قسمت کی لائن موجود ہو، آپ کے پاس بڑی بہترین یہ زندگی کی لائن موجود ہو، تو بڑا ہی خوبصورت لکی منی ٹری ان کے ہاتھ میں بن رہا ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ میں یہ
साइन मौजूद है आपके हाथ में, ये ट्री का साइन, मनी ट्री का साइन बन रहा है, तो अल्लाह ताला आपको बेइंतहा दौलत देगा, रुपया पैसा देगा, जिंदगी में कामयाबियां मिलेंगी आपको। सिर्फ और सिर्फ यहां पे राखू लाइन नहीं काटे, इस जगह पे अगर यहां से लाइन चले और फिर ये राखू लाइन को काटे तो आपके अपने ही रिश्तों की वजह से या तो आप पर कोई कोर्ट केस बनता है या प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम बनते हैं, लेकिन यहां पे इनका कोई ना कोई नुकसान जरूर होगा। 27-28 साल की उम्र में भी नुकसान होगा, यहां पर भी राखू लाइन ने काटा है तो 35 से 40 साल की उम्र में भी एक लॉस होगा, और यहां पर भी दिल की लाइन नीचे की तरफ गिरी है तो 47 पे भी इनका एक लॉस होगा। तो यहां पे ये चीज नजर आ रही है, और दिल की लाइन से भी जब लाइन ऐसे नीचे की तरफ गिरती है तो यहां पर भी इनको कोई बहुत बड़ा दिली सदमा मिला है, तकरीबन 30 से 35 साल की एज में। इसको हम थोड़ा बड़ा करके देख लेते हैं। देखिए, जब आपकी दिल की लाइन यूं ऐसे इसमें कट आता है, फिर ये दिल की लाइन ऐसे दिमाग की लाइन को काटती है, तो यहां किसी अपने की डेथ भी हो सकती है या इनके साथ कोई बहुत बड़ा धोखा हो सकता है, और कभी कभी इंसान की शादी बुरे तरीके से टूटती है। दिल की लाइन टूटे या आपकी किस्मत की लकीर टूटे तो ये मोहब्बत में नाकामी और शादी के टूटने का सबसे बड़ा साइन होता है। ठीक है जी। अब हम इनके राइट हैंड पे जाके देखते हैं कि हमने जितनी भी ये बातें देखी हैं, या राइट हैंड भी इनकी गवाही दे रहे कि ये इतने ही खुशकिस्मत है। तो राइट हैंड ये कह रहे कि एक बेटा ये इनका लाजमी होगा, ये भी बेटा होगा, ये बेटी हो सकती है, ये बेटा होगा और ये भी बेटा होगा। तो तकरीबन 3 से 4 बेटे होंगे और एक आध बेटी इनकी हो सकती है। राइट हैंड भी गवाही दे रहे हैं कि अल्लाह ताला इनको औलाद देगा, और जिंदगी में ये बहुत ज्यादा अल्लाह ताला इनको खुशियां, कामयाबियां, रुपया पैसा देगा। सेक्सुअल पावर भी इनके अंदर ठीक ठाक है, और जिंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय करेंगे, और जिंदगी में अल्लाह ताला इनको सारी खुशी और कामयाबियां देगा। और जब आपके जुपिटर माउंट पर ये वाली खड़ी लाइनें इस तरीके से मौजूद हों तो ये आपको बेइंतहा सक्सेस देती हैं, बिजनेस में कामयाबियां मिलती हैं, इंसान लखपति करोड़पति भी बनता है, और ऐसे लोग बड़े साहिब इल्म होते हैं। अंदरूनी मंगल पर ये अंदरूनी मंगल का उभार होता है। अगर यहाँ पर लाइनें ऐसे नीचे की तरफ गिरे तो ये भी इंसान के अंदर गुस्सा और ईगो बहुत होती है, ये इस चीज का साइन होता है। जिंदगी की लाइन अगर आपकी बड़ी जबरदस्त तरीके से ऐसे नीचे की तरफ आए और लंबी भी हो तो ये लंबी जिंदगी इनकी होगी, और यहाँ पे ये इस तरीके से फिश का साइन भी बना रही है। तो K2 माउंट पे इतना खूबसूरत बड़ा फिश का साइन आपको बैरून मुल्क सफर भी करवाता है और बेइंतहा आपको दौलत भी देता है। तो बिल्कुल इनके पास दौलत आएगी और ये जिंदगी में बहुत ज्यादा कामयाबियां इनको मिलेगी, और यहीं से मून माउंट से किस्मत की लाइन सीधी ऊपर की तरफ जा रही है। तो ये मून माउंट से ही अगर आपकी किस्मत की लाइन इतनी बड़ी हो और ये आपकी सारी जिंदगी फिर बाहर के मुल्क ही गुजरती है, यानी कि आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, ये बड़ा पावरफुल साइन होता है। अगर आपका ये होता है आपका मून का एरिया, अब किस्मत की लाइन शुरू यहां से हो रही है और ये ऊपर की तरफ लेके जा रही है, तो आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, रुपया पैसा आपके पास आएगा और अल्लाह ताला आपको बहुत बड़ी कामयाबियां देगा। मरकरी माउंट पर ये इस तरीके से अगर ये लीफ का साइन बने, इनके पत्ते का साइन बने, तो ये भी आपको दौलत देगा, बिजनेस में कामयाबियां मिलेंगी। ऐसे लोग जिंदगी में बेतहाशा कामयाबियां हासिल करते हैं बिजनेस के हवाले से। और जब आपका यहां पर भी एक फिश का साइन इस तरीके से बने जो किस्मत की लाइन के साथ भी जुड़ा हुआ हो और जिंदगी की लाइन के साथ भी जुड़ा हुआ हो, तो ये राहु का एरिया बनता है। तो अचानक दौलत का मिलना, अचानक जिंदगी में बिल्कुल जिंदगी बदल जाना, बेतहाशा दौलत मिलना, ये चीज का साइन होता है। और यहां पे आप देखें तो कुछ राहु लाइनों ने भी काटा है। यहाँ पे 24-25 साल की उम्र में थोड़ा सा लॉस होगा, फिर 30-35 पे जाके लॉस होगा, यहाँ पे 40 पे आके कुछ इनके मामलात खराब होंगे। और फिर दिमाग की लाइन से यहाँ से एक लाइन ऊपर की तरफ उठी है, तो ये इनको जबरदस्त कोई कामयाबी मिलेगी। देखिए, अगर दिमाग की लाइन से कोई लाइन ऐसे ऊपर की तरफ उठे और सन माउंट पे जाए तो इंसान को अपनी मेहनत से, अपनी काबिलियत से अल्लाह ताला नेम फेम देता है, और बिल्कुल अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। और जहां तक इनकी किस्मत की लाइन की बात है, तो किस्मत की लाइन इनकी बड़ी स्ट्रांग है। ये किस्मत की लाइन इनको बैरून मुल्क भी लेके जाएगी। ओल्ड एज में ये ऊपर जाके 2 शाखा हो रही है, तो ओल्ड एज में भी 2 जगह से इनको इनकम आएगी। यहाँ पर सन लाइन भी इनके हाथ में मौजूद है, तो ये शोहरत की लाइन भी और ये वाली लाइन भी शोहरत की लाइन का काम करेगी। तो जब आपके हाथ में इस तरीके से भी सन शोहरत की लाइन बने, इनके जहां से स्टार्ट ले और ऊपर सैटर्न की तरफ जाए, तो ये इंसान को
جو اپنی ہی زبردست دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے انسان کو جو نیم فیم ملتا ہے، یہ اس کا سائن ہوتا ہے کہ آپ ان کو کامیابی ضرور ملے گی۔ اب قسمت کی لائن کو کیسے پڑھتے ہیں؟ دیکھیں قسمت کی لائن یہاں سے لے کے یہاں تک بڑی ڈارک ہے، تو تقریباً 22-24 سال کی عمر سے لے کے 28-30 سال کی عمر تک بہت زیادہ دولت کمائیں گے، روپیہ پیسہ کمائیں گے۔ یہاں پہ ایک راہو لائن نے کاٹا ہے اس کی، تو 28-30 سال کی عمر میں ان کا پہلا لاس ہوگا، اور پھر 30 سے 35 سال کی عمر میں یہاں پر قسمت کی لائن ڈسٹرب ہوئی ہے، تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ 30 سے لے کے بلکہ 35 سے لے کے 40 کے درمیان یہ والا ٹائم تھوڑا سا ان کا مشکل ہوگا، کیونکہ یہاں پہ آپ کو میں بڑا کر کے بھی بتا دیتا ہوں، یہاں پہ قسمت کی لائن ان کی بہت زیادہ مدھم ہوئی ہے، بلکہ یہاں پہ ختم ہی ہو گئی ہے قسم کی۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 34-35 سال کی عمر سے لے کے 42 تک اتنا ٹائم یہ بن جاتا ہے، یہ والا ٹائم تھوڑا سا ان کا مشکل ہوگا، لیکن یہاں پہ پھر 40 کے بعد آگے قسمت کی لائن بڑی پاورفل طریقے سے پھر سٹارٹ لے لیتی ہے، اور پھر یہاں سے قسمت کی لائن اوپر جا کے پھر دو شاخہ ہوتی ہے، بہت زبردست پاور میں آ جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا، اور یہ لائنیں بھی ان کو کامیابیاں دلوائیں گی۔ جو انسان اپنی محنت سے اپنے ٹیلنٹ سے زندگی میں بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتا ہے، یہ اس چیز کا سائن ہے، تو بالکل اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا۔ باقی یہاں پر راہو لائنیں موجود ہیں، تو یہاں پہ بھی کچھ حصے پہ اپنا کام خراب کر سکتے ہیں۔ 27-28 سال کی عمر میں بھی لاس ہوگا، اور 30 سے 35 سال کی عمر میں بھی لازمی لاس ہوگا، لیکن آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اولڈ ایج ان کی مجھے بڑی بہترین لگ رہی ہے، کیونکہ یہاں پر قسمت کی لائن ڈبل ہو رہی ہے، تو بڑھاپا ان کا بڑا شاندار ہوگا، بینک بیلنس، پراپرٹی، نیم فیم، سب کچھ اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا، اور زندگی میں کسی چیز کی ان کو کمی نہیں ہوگی، اور بڑھاپا بھی ان کے اس میں پراپرٹی بھی آئے گی، بینک بیلنس، عزت، دولت، شہرت، سب کچھ عطا کرے گا۔ مجموعی طور پر یہ بہت لکی ہاتھ ہے، جس پر بڑی زبردست ان کے فش سائن بن رہے تھے، ٹرائی اینگل بن رہے تھے، لیف کا سائن بن رہا تھا۔ تو امید ہے کہ فرینڈز آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ بھی اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو میری اسی واٹس ایپ پہ آپ رابطہ کریں، آپ کی جنم کنڈلی بنے گی، لوشوبر چارٹ بنے گا، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔